अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ही होंगे। तो जी पिछली वीडियो में आपको दिखाया था कि साया हमने कैसे करना है। ऐसे ग्रीन नेट हम लगा देते हैं और ये सॉफ्ट वुड भी दिखा देते हैं जी आपको। अब हम आपको अंदर का माहौल दिखाते हैं। बाहर बहुत गर्मी है, 42 का टेम्परेचर चल रहा है। अंदर जाके देखते हैं टेम्परेचर क्या है शेड का हमारे। तो मेरे भाई आप ये शेड के बाहर ग्रीन कलर का कपड़ा ज़रूर लगाएं ताकि शेड पे डायरेक्ट आपके परिंदों पे और शेड की दीवारों पे डायरेक्ट धूप ना पड़े। चलें जी टेम्परेचर देखते हैं अंदर का क्या है। परिंदे तो खुशबाज लग रहे हैं माशाल्लाह, खेल कूद रहे हैं, भाग दौड़ रहे हैं। ये टेम्परेचर जी 30 माशाल्लाह, बाहर 42 है और अंदर 30 है। आज बहुत गर्मी है, गर्मी पिछले 2-3 दिन से बहुत गर्मी है जी। गर्मियाँ क्यों ना हो, क्योंकि मौसम गर्मियों वाला है। तो परेशान नहीं होना, हम इंशाल्लाह ताला आपको इस वीडियो के ज़रिए गर्मी का तोड़ बताएंगे कि गर्मी से परिंदों को कैसे बचाया जाए। ये देखें जी, हैप्पी लग रहे हैं बर्ड सारे, क्योंकि अंदर का टेम्परेचर नॉर्मल है। 30-32 इनके लिए इजी है। ये है जी सबसे फेवरेट और अच्छा पेयर मेरा, मैं हर वीडियो में दिखाता हूँ आप लोगों को। ये शरारती बच्चे फर्स्ट क्लच के मैंने रोके में अपने लिए। ऐसे लोग कहते हैं कि जी लबर्ड की गेम नहीं है, लबर्ड की गेम है तो हम लगे हुए ना लगा रहे हैं भाई। और ये देखें जी माशाल्लाह से अल्लाह के रंग, कुदरत के रंग, ये कुदरत का हुस्न आपको हर वीडियो में मैं दिखाता हूँ। मैंने सोचा कि वीडियो के एंड में दिखाने से बेहतर है कि मैं सेंटर में वीडियो के मिड में लगाऊं ताकि आपके लिए दिलचस्पी बढ़ती जाए। आपको वीडियो के एंड में कुछ सरप्राइज़ भी देंगे, इसके लिए आपको वीडियो देखनी पड़ेगी। वीडियो देखें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। ये देखें कितना खूबसूरत बर्ड है माशाल्लाह से। ये बहुत सारे भाई दोस्त पसंद करते हैं इन बर्ड्स को, इसलिए मैं वीडियोस आपके लिए इसमें ऐड करता हूँ ताकि आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद भी आए और आप लाइक भी करें, कमेंट्स भी करें और शेयर भी करें। ये आप लोगों के लिए मैं 2-3 क्लिप लगा देता हूँ। अच्छा जी, बात करनी थी कि गर्मी से कैसे बचाए। एक आपने ग्रीन कलर का कपड़ा ऊपर लगाना है छत पे ताकि आपकी दीवारें ज़्यादा गर्म ना हो। उसके साथ बर्ड्स को हर वक्त पानी देना ज़रूरी है। पानी में ORS ऐड कर लें, पेड्रियाल ऐड कर लें। बर्ड्स आपके खुश रहेंगे, हैप्पी रहेंगे। ये मेरी एवरी के सबसे प्यारे बर्ड हैं जी। ये मैं दिखाता रहता हूँ आपको, मैंने कहा चलें फिर भाई को दिखाएं। तो वीडियो में ये बर्ड सिखाने का मकसद ये है कि मेरे भाई हम लोग दिल से, लगन से, मेहनत से आप लोगों के लिए ये वीडियोस बनाते हैं और ये परिंदों को अपने दिल से मेहनत करके इनको संभालते हैं। ये मेरी खूबसूरती बर्ड्स की एवरी की, ये देखें कितना खूबसूरत लग रहा है माशाल्लाह से। तो ये लाइटिंग भी इनके लिए है, ये पंखे, ये AC, ये कूलर, हर चीज़ इनके लिए हैं। ये देखें वेजिटेबल्स वाले जो सॉफ्ट फूड हैं वो भी हम डालने लगे हैं। जावा इंतज़ार कर रही है, डव इंतज़ार कर रही है। ये देखें माशाल्लाह से कैसे खुश होके खाते हैं ये। मैंने कहा जी आपको भी दिखाई जाए। ये जी माशाल्लाह कितना खूबसूरत बर्ड है। ये मिक्सअप करके दिखा रहा हूँ वीडियोस, कभी मैं आपको कुछ दिखाता हूँ, कभी कुछ दिखाता हूँ, ताकि आप लोग दिल से ये वीडियोस देखें। आपको पसंद आनी चाहिए। वीडियोस पसंद आप करेंगे तो हम भी मेहनत करके आपके लिए वीडियोस बनाते रहेंगे। सो ये देखें जी, ये भी फर्स्ट क्लच की है, ब्लू फिशरी, स्प्लिट पेल फेलो, पॉसिबल ब्लूटूथ, सही जंबो साइज़ है। मैंने कहा आपको दिखाया जाए। ये देखें बाहर गर्मी हो रही है और ये अंदर जनाब क्रॉस कर रहे हैं। ये देखें हीट पे कितने आए हुए हैं। तो जो मैं इनको मेडिसिन देता हूँ, जो इनको ब्रीडिंग फार्मूला देता हूँ, उससे इन बर्ड्स को कोई टेंशन नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। बाहर गर्मी है, सर्दी है, ये अपना काम जारी रखते हैं। मैंने कहा चलो ये क्लिप भी आपके लिए बनाते हैं जी। आपके लिए नई से नई चीज़ इस वीडियो में मैं ऐड कर रहा हूँ। ये लिटिनो, कॉमन लिटिनो का पेयर है, फोस्टर पेयर है। ये क्रॉस कर रहा था, इसकी वीडियो बनाई, मैंने कहा आपको शेयर करता हूँ और मैं अब आपको रिज़ल्ट दिखाता हूँ। ये देखें जी 4 के 4
بچے جو ہیں یہ ریڈ آئس میں ہیں، یہ پیل فیلو کے بچے ہیں ماشاءاللہ سے۔ وہ آف لائن پیل فیلو کا جو میرا پیئر ہے بہت اچھا پیئر ہے، اس میں سے یہ 5 میں سے 4 میرے ویجول بچے نکلے ہیں۔ تو آپ بھی محنت کریں، برڈس پہ محنت کریں، برڈس کو اچھی ڈائٹ دیں، اچھا فارمولا لگائیں۔ یہ دیکھیں میں اب آپ کو دوسرا بھی دکھاتا ہوں، یہ دوسرا کیج باکس ہے، اس میں آئی تھنک سو 2 یا 3 بچے نکلے ہوئے ہیں۔ ہاں جی یہ 3 نکلے ہوئے ہیں، 4 ماشاءاللہ 4۔ یہ لٹینو کریمینو اور البائنو سپلٹ کا پیئر ہے، اس کے بچے ہیں۔ میں نے کہا جی پروگرس بھی ساتھ کے ساتھ دکھانی چاہیے۔ مئی کا مہینہ ہے، گرمی انتہا کی ہے اور ہماری بریڈ چل رہی ہے۔ ہم نے ماحول شیڈ کا ایسا رکھا ہوا ہے کہ ان کو گرمی سردی کی ٹینشن نہ ہو۔ یہ فوج ظفر بھر موج کر رہے ہیں جناب، کھا پی رہے ہیں اور انجوائے کر رہے ہیں۔ یہ لٹینو، ڈیکینو، کریمینو اور البائنو، یہ سارے برڈ ماشاءاللہ سے۔ یہ پیئر فوسٹر پیئر ہے، اس نے 6 بچے میرے فوسٹر کی ہیں اور اچھے پالے ہیں۔ دیکھیں صحیح جمبو سائز کا ہے بچے۔ یہ میں اب آپ کو دکھاتا ہوں کاک ٹیل کے بچے، انہوں نے برا حال کیا ہوا ہے، ان کو کھلا پلا کے ماشاءاللہ سے اچھی فیڈ کی ہوئی ہے، نظر آ رہی ہے۔ اس کے بھی 4-5 بچے نکل گئے ہیں، 2 بچے رہتے ہیں۔ ہماری کاکٹل بھی اچھی بریڈ، اچھی پورے سیزن میں انہوں نے اچھی بریڈ دی ہے۔ سپلٹ پہ چلو پاسبل بلوٹو، یہ دیکھیں جی آپ کو قدرت کے رنگ دکھاتا ہوں۔ ایک بچہ نکلا ہے، دوسرا بچہ نکلنے والا ہے۔ میں کوشش کرتا ہوں آپ کو نا یہ کسی طریقے سے دکھا سکوں کہ کیسے یہ ایگ کا شیل توڑ کے اس کے اندر سے بچہ نکلتا ہے۔ میں دوبارہ دکھانے کی کوشش کرتا ہوں۔ یہ میں نے اندھیرے میں ویڈیو بنانا شروع کی ہے۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ سے انڈا ٹوٹ رہا ہے اور بچہ اندر ہل جل کر رہا ہے، یہ نظر آ رہا ہوگا آپ کو۔ اصل میں میرے سے ٹارچ صحیح سنبھالے نہیں جا رہی، یہ انشاءاللہ تعالیٰ صبح تک نکل آئے گا۔ میں کل کی ویڈیو میں آپ کو دکھاؤں گا، کل کی ویڈیو میں میں آپ کو دکھاؤں گا یہ بچہ جب نکلے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ امید تو ہے یہ ریڈ آئس کا بچہ ہوگا، باقی اللہ جانتا ہے۔ یہ ڈیکینو انٹو کریمینو کے بچے نکل رہے ہیں۔ یہ پروگرس دیکھیں، مئی کا مہینہ ہے، آپ کو ویڈیو دکھانے کا مقصد کہ مئی کے مہینے میں بھی بریڈ آ رہی ہے۔ ابھی میں نے 1 مہینہ اور ان کو باکس دے کے رکھنے ہیں، 1 کلچ اور لوں گا اس کے بعد بس۔ اصل میں آپ ڈبہ لگا کے رکھیں اور ماحول دے دیں برڈس کو، برڈس بڑی خوشی سے بریڈ بھی کرتا ہے۔ یہ لو برڈ کی یہی خوبصورتی ہے کہ یہ بریڈ بہت اچھے کرتے ہیں۔ یہ میں نے اپنے لیے روک کے رکھے ہوئے تھے، انشاءاللہ تعالیٰ یہ پہلے کلچ کے برڈ ہیں، ان کو بریڈ پہ لگائیں گے اگلی دفعہ، یہ بریڈ بھی کریں گے ہمارے پاس۔ اور اگر کسی بھائی کو چاہیے ہوں گے تو وہ مل بھی جائیں گے۔ کریمینو انٹو البائنو انٹو، یہ دیکھیں جی رات کا ٹائم ہے، میں آپ کو دکھا دیتا ہوں ریڈ فائٹ کا چک، یہ اوپر بیٹھا ہوا ہے۔ میں نے کہا اس کی ویڈیو بھی دکھا دوں آپ کو۔ یہ دیکھیں، یہ رات 11 بجے میں نے یہ کلپ بنایا تھا، میں نے کہا آپ کو دکھاتا ہوں۔ اچھا جو میں بتا رہا تھا کہ آپ کو یہ کریمینو انٹو البائنو ریڈ آئی کا جو سپلٹ ہے بلیک آئی میں، اس کے بہت اچھا سائز ہے، یہ ریزنیبل پرائز میں مل جائے گا آپ کو۔ کسی بھائی کو چاہیے ہوگا تو میرے نمبر پہ رابطہ کر سکتا ہے، میں اس کو یہ دے دوں گا۔ ایک یہ ہے، ایک پیئر ڈیکینو انٹو البائنو ریڈ آئی ہے، وہ بھی ماشاءاللہ جمبو سائز میں ہے، اس کی بھی ویڈیو میں لگاتا ہوں، وہ بھی دکھاتا ہوں آپ کو۔ یہ ہے جی البائنو ریڈ آئی کا اور ڈیکینو کا یہ پیئر ہے۔ یہ کسی بھائی کو چاہیے ہوگا تو میرے نمبر پہ رابطہ کریں، واٹس ایپ پہ کال کر لیں، تو کارگو آل اوور دا پاکستان اویلیبل ہے۔ لیں جی آپ تربوز کھائیں، اسپیشل آپ کے لیے، گرمی کا توڑ ہے، کھائیں اور دعا دیں۔ اچھا میں اب آپ کو ایک ویڈیو دکھانے لگا ہوں، اس ویڈیو کا فائدہ یہ ہوگا، وہ 5 سے 6 ہزار روپے کا سسٹم ہے، مس سسٹم نام ہے، فوگنگ کرتا ہے روم میں، اور روم کا ٹمپریچر اور ہیومیڈیٹی لیول کو بہتر کرتا ہے۔ آپ بھی یہ لگوائیں، یہ گرمی کا توڑ ہے، پہلے تربوز تھا اب یہ ہے۔ پرندوں کو بچائیں، خود بھی بچیں اور دعا کریں ہمارے لیے۔